अस्सलाम वालेकुम, माय नेम इज़ मोहम्मद नवीद मुस्तफ़ा। आप लोग जानते हैं हमने एक प्ले लिस्ट स्टार्ट की हुई थी। चैप्टर नंबर 8 पार्ट 2 की बुक है हमारे पास, कंप्यूटर साइंस, और चैप्टर नंबर 8 सी प्रोग्रामिंग से हम पढ़ रहे हैं। आज हमारा लास्ट टॉपिक है इस चैप्टर नंबर 8 का। अल्हम्दुलिल्लाह इसको हम कवर करेंगे। अच्छा जी, आपके पास विंडो में टेक्स्ट बुक को भी फॉलो कर रहा हूँ। आप लोग शायद IT सीरीज बुक से पढ़ रहे हो, वो भी अच्छी बुक है। कंसेप्ट तो खैर एक ही है। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो टॉपिक्स है वो हमारे पास प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जी। ये सारा का सारा जी थ्योरेटिकल टॉपिक्स है जी, ठीक है। प्रोग्रामिंग लैंग्वेज क्या होता है? आप कोड लिखते हैं, कंप्यूटर्स कोड। जैसे ये मैंने सारा का सारा कोड लिखा हुआ है, ये मेरे पास क्या है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। किसी भी लैंग्वेज के अंदर आप कोड लिख सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पे किस में लिख रहे हैं? सी में लिख रहे हैं। अच्छा, इस लेक्चर्स को जो भी बच्चे पहली दफ़ा ले रहे हैं वो मेरी इस प्लेलिस्ट में प्रीवियस लेक्चर्स सारे के सारे देखें, क्योंकि मैंने इसमें लंबी गुफ्तगू नहीं करनी। ऑलरेडी सारी चीज़ें मैंने कवर की हुई हैं, बस इसको हम थोड़ा सा एक पढ़ेंगे अपने कोर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के अंदर कोई भी प्रोग्राम्स को राइट करने के लिए हम लैंग्वेज का इस्तेमाल करते हैं। हमारे पास 2 कैटेगरीज है लैंग्वेज की, ठीक है जी। लो लेवल्स है और हाई लेवल। अच्छा, ये बात याद रखनी है, लो लेवल लैंग्वेज जो है वो मशीन की लैंग्वेज होती है। मशीन की लैंग्वेज 0 1 है। मशीन मीन्स कि ये कंप्यूटर जो होता है हमारा, कंप्यूटर हमेशा हर चीज़ को 0 1 के अंदर कन्वर्ट करता है। आप लोगों ने जैसे पढ़ा ना कि आप कोड लिखते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल है, ये मैंने कोड लिखा हुआ है, ये सी लैंग्वेज के अंदर कोड है। ये कोड 0 1 के अंदर कन्वर्ट होगा ऑब्जेक्ट्स कोड के अंदर, और सिस्टम उसको समझेगा, ठीक है जी। ओके, मशीन लैंग्वेज नेटिव। अच्छा, लो लेवल लैंग्वेज को 2 हिस्सों में कैटेगरीज में डिवाइड किया हुआ है। मशीन लैंग्वेज है और एक हमारे पास असेंबली लैंग्वेज है, ये भी लो लेवल लैंग्वेज है। मशीन लैंग्वेज हमारे पास नेटिव लैंग्वेज है कंप्यूटर्स की। कंप्यूटर ट्रांसलेट होता है, किसी भी चीज़ को नहीं समझ सकता जब तक वो हमारा लैंग्वेज जो है, यानी कि सी लैंग्वेज, पाइथन वगैरह, कोई भी लैंग्वेज जो है ना वो मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट ना हो। प्रोग्राम रिटर्न किसी भी लैंग्वेज में आप लिख सकते हैं प्रोग्राम, लेकिन उसको कन्वर्ट होना होता है मशीन लैंग्वेज के अंदर। हर मशीन की लैंग्वेज की जो वो है स्ट्रिंग्स एक बनती है, वो 0 1 की फॉर्म में बनती है, ठीक है जी। ह्यूमन्स को समझना इसके लिए बहुत मुश्किल होता है, डिफ़िकल्ट टू ह्यूमन 0 1, लेकिन मशीन इसको अच्छी तरह समझ लेता है। और अगर मशीन लैंग्वेज में कोई एरर आ जाए तो तब इसको डिफ़ॉल्ट करना, डिटेक्ट करना डिफ़िकल्ट हो जाता है, ठीक है जी। और उसके बाद डेवलपमेंट, अब वो कह रहा है कि अलबत्ता आप असेंबली लैंग्वेज को थोड़ा सा समझ सकते हैं। असेंबली लैंग्वेज ज़्यादातर जो है ना वो ये BS कंप्यूटर साइंस जो लोग करते हैं, ये लो लेवल लैंग्वेज है। जिन लोगों ने हार्डवेयर बनाने होते हैं ना, या हार्डवेयर के ऊपर काम करते हैं, या कंप्यूटर्स के जो कंपोनेंट्स हार्डवेयर बनाते हैं, वो असेंबली लैंग्वेज ज़्यादातर सीखते हैं। लो लेवल लैंग्वेज है ये भी। असेंबली लैंग्वेज हार्डवेयर के ऊपर चलती है, ठीक है। ये मशीन लैंग्वेज इंस्ट्रक्शन लॉन्ग सीक्वेंस 0 1 के ऊपर है, ये रिप्लेस इंग्लिश सिंटैक्स है इसका, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं अभी आपको एक वैसे ही कोड बता ही देता हूँ। मैं अभी आपको वैसे कोड ना बता देता हूँ। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मिनट, मैं अभी आपको कोड बता देता हूँ जी, ठीक है। ओके, कोड बता देते हैं जी, ठीक है। असेंबली लैंग्वेज, अच्छा जी। हाई लेवल लैंग्वेज हमारे पास जी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, जो इंस्ट्रक्शन हम इंग्लिश सिंटैक्स के तौर पे लिखी जाती है। हाई लेवल लैंग्वेज को लिखने के रूल्स होते हैं, सेट ऑफ रूल्स टू राइटिंग प्रोग्राम इज कॉल्ड अ सिंटैक्स। ये बात बहुत दफ़ा मैंने आप लोगों को बताई हुई है जी, ठीक है जी। सिंटैक्स को अगर ना सही रखें तो कंपाइलर्स के अंदर या इंटरप्रेटर, ठीक है, ये हमारे पास कंपाइलर है, ये कंपाइलर है, और इस तरह का एक इंटरप्रेटर भी होता है, ठीक है जी। इंटरप्रेटर भी चले मैं आपको बता ही देता हूँ। इंटरप्रेटर बस थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है। जैसे यहाँ पे मैं हूँ जुपिटर में, अगर ऑन हो जाएगा मेरा जुपिटर, क्योंकि अभी वो लोकल होस्ट नहीं चल रहा, तो जुपिटर का ऑन होना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि वो एक इन्वायरमेंट क्रिएट करना पड़ता है जुपिटर नोटबुक को चलाने के लिए, तो थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। चलें, मैं भी चल जाए, हमें थोड़ा सा अगर चलना होगा इसमें। यहाँ पे मैं कोड लिखता हूँ जी, राइट द असेंबली कोड। ये वैसे आपको समझाने के तौर पे कि असेंबली कोड कैसे होता है। ये मेरा जी जुपिटर्स नोटबुक चल पड़ा। चले मैं ना आपको इंटरप्रेटर एक बता देता हूँ, कोबल इंटरप्रेटर है जी, कोबल।
کمپائلر بھی ہے, انٹرپریٹر بھی ہے, گوگل والوں کا یہ ویسے. چلیں یہ ایکسٹرا چیزیں بھی ہو جائیں گی. یہ جوپیٹر نوٹ پیڈ ہو گیا ہمارے پاس. ہاں یہ رہے, یہ جوپیٹر نوٹ پیڈ ہے ہمارے پاس. ٹھیک ہے جی, نوٹ بک ہے. یہاں پہ یہ کمپائلرز ہوتا ہے, یہ 1 by 1 انٹرپریٹر, یہ اس کو انٹرپریٹر کہتے ہیں. اس میں کوڈ نا 1 by 1 چلتا ہے جی. ٹھیک ہے جی, کیا یہ آن ہو جائے, اب بتا دیتا ہوں. خیر چلیں, یہاں پہ کوڈ ویسے میں نے لکھا ہے. ٹھیک ہے جی, کیا کہہ رہا ہے, کچھ بھی لکھ دو یار. وہ کہہ رہا ہے کون سا x86 پروسیسر یوز کرنا چاہیے. بات تھوڑی سی آپ کے لیول سے ہٹ کے. ویسے میں آپ کو کوڈ بتانے لگا ہوں, کوئی بھی کوڈ سمپل لکھے گا. یہاں پہ لکھ دیا, بس نخرے بڑے کر رہا ہوں, بار بار پوچھتا ہے بھائی کوڈ لکھ دیں. بھائی کوڈ رائٹ کر دو کوئی بھی اسمبلی لینگویج. چلیں جو بھی ہو خود ہی سمجھے گا. ٹھیک ہے بھائی, یہ جی آپ کے پاس کوڈ آ گیا جی اسمبلی لینگویج. ٹھیک ہے جی, یہ کوڈ ہے, یہ والا کوڈ ڈول سے. یہ کوڈ جو دیکھ لیں, موو ہو رہا ہے, یہ ایکس ہمارا رجسٹر ہے. ٹھیک ہے, فوڈ ویلیوز رجسٹر کے اندر جا رہی ہیں, اور جہاں پہ بھی موو وی بی ایکس, یہ سارا کا سارا آپ کا کوڈ ہے. کون سا جی, وہ اسمبلی کا کوڈ ہے. ٹھیک ہے جی, چلیں جی کدھر گئے. اچھا, وہ کہہ رہا ہے جی پروگرامس ہائی لیول لینگویج کی بات کر رہا ہے جی. ہائی لیول لینگویج تو آپ کو پتہ بہت سی ہیں. ٹھیک ہے جی, اب ہائی لیول لینگویج لکھنے کے لیے آپ کو کمپائلر یا انٹرپریٹر کا استعمال کرنا پڑتا ہے. لینگویج ٹرانسلیٹر, یعنی کہ دیکھیں نا, یہ آپ کے پاس کیا ہے, ڈیف سی پلس پلس کیا ہے, کمپائلر ہے. اوکے, تو یہ کمپائلر ہے, اس کے اوپر ہم کوڈ لکھیں گے, یہ اس کو ٹرانسلیٹ کر دے گا 01 کے اندر. ہائی لیول لینگویج لکھنے کے لیے کوئی کمپائلر کی ضرورت ہوتی ہے یا انٹرپریٹر. انٹرپریٹر ہوتا ہے 1 by 1 آپ کا کوڈ نا جنریٹ کر دیتا ہے. ہائی لیول میں یہ میں خیر بتا دیتا ہوں ابھی آپ کو. ہائی لیول لینگویج آپ کے پاس جو ہیں وہ سی ہے, سی پلس ہے, جاوا ہے, پاسکل ہے. یہ بھی ہے, یہ پرانی ہو چکی ہیں ویسے. سی پلس ابھی بھی چل رہی ہے, جاوا بھی چل رہی ہے. ریسنٹلی پائتھن وغیرہ جے ایس بھی آئی ہوئی ہے. اب یہاں پہ وہ ساری کی ساری اس نے ہسٹری بتائی ہوئی ہے کہ سی پلس کے لیے کس کے لیے استعمال ہوتی ہے, فورٹن کس کے لیے استعمال ہوتی ہے, کوبل جو ہے یہ بزنس اپلیکیشنس بنانے کے لیے بھی لینگویج استعمال ہوتی ہے. ابھی بھی اس کا ہے, لیکن اس طرح استعمال اس کا نہیں ہے لینگویج کا. ٹھیک ہے جی, سی زیادہ چل رہی ہے, سی پلس پلس چل رہی ہے, جاوا, یہ تینوں چلتی ہیں. اور آج کل ایڈوانس پہ پائتھن ہے یا جے ایس ہے, پی ایچ پی وغیرہ بھی ہے ہمارے پاس. ٹھیک ہے جی, یہاں پہ اس نے سمپل یہ بتایا ہوا آپ کو. ٹھیک ہے جی, کہ پروگرامنگ لینگویج کے کرنے کے کیا رول ہوتے ہیں. ہیومن لائکس کی طرح آپ لکھ سکتے ہیں. ہائی لیول لینگویج کو سمجھنا, ڈیبگ کرنا, ریڈیبل کرنا ایزی ہوتا ہے. آپ لوگوں نے کی بھی ہے. دیکھیں ہم نے آلریڈی بھی لیکچرس کے اندر میں نے سارے کے سارے آپ کو کوڈ وغیرہ سمجھائے ہیں پراپر فارم کے اندر, تو وہ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ہمارے لیے لینگویج کو سیکھنا ایزی ہو جاتا ہے. کنسنٹریٹس پرابلمس اگر کوئی آ جائے تو ایزی ہو جاتا ہے پرابلمس کو جو ہے نا ڈیٹیکٹ کرنا. ایک ایفیشینٹ وے کے اندر ہم پروگرامس لکھ سکتے ہیں, اسٹرکچرس بنا کے. ہم نے آلریڈی یہ سارے ٹاپکس کور بھی کیے تھے, بنائے تھے نا ہم نے اسٹرکچرس وغیرہ. وہ اسٹینڈرڈ فائلس بنائی تھیں. ٹھیک ہے, مین فنکشن وغیرہ بنائے تھے. ٹھیک ہے جی, یہ ساری کی ساری چیزیں تھیوریکل پڑھنے والی ہی ہیں. ڈو ناٹ ڈیو. وہ کہہ رہا ہے کہ اگر آپ نے سی پلس پائتھن وغیرہ کوئی بھی ہائی لیول لینگویج سیکھنی ہے تو اس کے لیے آپ کو مشین آرکیٹیکچر, مشین ہارڈ ویئرس کی اتنی انڈرسٹینڈنگ بھی ہونے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ آپ کو لینگویج کے ساتھ قرض ہونا چاہیے. کہتا ہے ہائی لیول لینگویج انڈیپینڈنس ہوتا ہے, یعنی کہ آپ فار ایگزامپل ایچ پی کے موبائل پہ چلا رہے ہیں, لیپ ٹاپ پہ چلا رہے ہیں, تو موٹرولا کے بھی چلا سکتے ہیں. انٹل والے پروسیسر, یہ پروسیسر ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, انٹل کمپنی ہے ایک, اس کا پروسیسر. موٹرولا پروسیسر اگر لگا ہوا آپ کے سسٹم میں پھر بھی چل جائے گا آپ کا. ٹھیک ہے, یا آپ کا پروسیسر کے ذریعے جی پی یو ہے, وہ ایک سی پی یو کی جگہ آج کل جی پی یو بھی چل رہا ہے نیویڈیا والوں کا. اور یا آپ کے پاس اور کوئی مشین ہے, آئی فون کی مشین ہے, مطلب مشین مینس واشنگ مشین نہیں, مشین مینس کمپیوٹر سسٹم. ٹھیک ہے, کوئی بھی کمپیوٹر سسٹم ہے اس کے اوپر یہ ساری کی ساری لینگویج چل جاتی ہیں. اس لیے یہ لینگویج انڈیپینڈنٹ ہے, آزاد ہے, ڈپینڈ نہیں ہے کسی بھی اسپیشل مشین کے اوپر, کمپیوٹر مشین کے اوپر. ٹھیک ہے, میں امید کرتا ہوں انشاءاللہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. یہاں پر اگر میں آپ کو کوئی انٹرپریٹر بتاؤں تو چلے میں بتا دیتا ہوں انٹرپریٹر آپ کو. یہاں پہ ہم ایک فائل بناتے ہیں, ایک منٹ سوری, یہاں پہ آپ کو میں انٹرپریٹر کوئی بتا دیتا ہوں.
यहाँ पे कुछ भी हम लिखते हैं जी it.ipynp आई थिंक होगा। अच्छा यस, ये मेरे पास इंटरप्रेटर ओपन हो गया। ये अभी उस तरह नहीं चलेगा क्योंकि इसके कटर्स वगैरह डिटेक्ट करने पड़ेंगे, एक प्रॉपर इन्वायरमेंट बनाना पड़ेगा। वैसे ही मैं आपको बता देता हूँ, ये जी 1 बाय 1 कोड, इस पे ऊपर कोड लिखेंगे, उसके बाद फिर इस लाइन पे कोड लिखेंगे, इस लाइन पे कोड लिखेंगे तो यहाँ से रन होगा। ये इंटरप्रेटर है हमारे पास, ठीक है। ये VS कोड कंपाइलर भी है लेकिन इंटरप्रेटर्स भी बना लेता है ये, ठीक है। ये यहाँ पे 1 बाय 1 कोड लिखेंगे, यहाँ पे एक स्टेटमेंट लिखेंगे, उसको चलाएंगे, फिर स्टेटमेंट को ये भी करना, डिटेक्ट वगैरह सेलेक्ट मैंने नहीं करना क्योंकि ये मैंने प्रोजेक्ट्स किया हुआ है इंटरप्रेटर्स पे, मैंने ये प्रोजेक्ट्स नहीं बनाना। तो यहाँ पे इश्यूज क्रिएट हो जाएंगे, सारे के सारे फाइलों आपस में मर्ज हो जाएंगी। तो ये इंटरप्रेटर है, 1 बाय 1 आप कोड लिखी जा रहे हैं। लेकिन यहाँ पर हमने एक ही पाथ के ऊपर, ये देखें एक ही सारा का सारा पैनल्स है हमारे पास, इस पर सारा का सारा कोड लिख दिया हमने, ठीक है, सारा का सारा कोड लिख दिया। ये कंपाइलर है, ठीक है, ये डिफरेंस है जी, ठीक है जी। ओके जी, उम्मीद करता हूँ इंशाल्लाह समझ आ गई होगी आप लोगों ने। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने ये चैप्टर नंबर 8 पढ़ा है और आपको बड़ी अच्छी समझ आई होगी और एक बड़ा अमेजिंग लगा होगा, आपको इंटरेस्टिंग पैदा हुई होगी। नेक्स्ट प्ले लिस्ट चैप्टर नंबर 8 की स्टार्ट करने के लिए लास्ट में कमेंट करें कि सर चैप्टर नंबर 8 की प्ले लिस्ट स्टार्ट करते हैं, ठीक है। कमेंट करें और शेयर भी करें और अपने स्टूडेंट्स को शेयर करवा के लाइक भी करें। अल्लाह हाफिज़।